बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज और मैं हूं रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। स्पीकर पंजाब असम्बली का गवर्नर की एडवाइस पर इजलास बुलाने से इनकार। सूबे में सियासी बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। गवर्नर पंजाब की जानिब से एतमाद के वोट के लिए 2 सफ़हात पर मुश्तमिल चार्जशीट के जवाब में स्पीकर ने भी 2 सफ़हात की रूलिंग जारी कर दी। गवर्नर की जानिब से इजलास बुलाए जाने का अमल गैर आइनी करार। असम्बली इजलास ना होने के बावजूद मुस्लिम लीग नून ने आज पंजाब असम्बली आने और एहतजाज का ऐलान कर रखा है। दूसरी जानिब असम्बली सेक्रेटेरिएट ने गवर्नर के हुक्म पर इजलास बुलाने का गजट नोटिफिकेशन भी जारी नहीं किया, जबकि स्पीकर ने अपनी तलब करदा जारी इजलास को गुज़श्ता शब जुम्मा तक मुलतवी कर दिया था। वज़ीर-ए-आला पंजाब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का मामला। मुस्लिम लीग काफ और तहरीक इंसाफ ने पार्लिमानी पार्टीज के अलग अलग इजलास तलब कर लिए। काफ लीग के पार्लिमानी पार्टी इजलास की सदारत चौधरी परवेज इलाही करेंगे। 10 अरकान असम्बली पार्लिमानी पार्टी इजलास में शिरकत करेंगे। काफ लीग के अरकान पंजाब असम्बली परवेज इलाही पर एतमाद का इजहार करेंगे। तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी कल तलब किया गया है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का बनू में फोर्सेस को कामयाब ऑपरेशन पर खराज तहसीन। कहा, ऑपरेशन में हिस्सा लेने वालों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाक फौज के बहादुर अफसरान और जवानों को सलाम, जिन्होंने बनू ऑपरेशन में दहशत गर्दों को बहादुरी से तबाह कर दिया। सूबेदार मेजर खुर्शीद अकरम, सिपाही सईद और सिपाही बाबर की शहादत पर ताज़ियत करता हूँ। इंशाअल्लाह वो अब्दी सकून में रहेंगे। इन्हीं कुर्बानियों की वजह से पाकिस्तान जिंदा है। रियासत किसी भी दहशतगर्द गिरोह या तंजीम के सामने नहीं झुकेगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दहशतगर्द कार्रवाई की शदीद मसम्मत। कहा, दहशतगर्दी कौमी सलामती का हसास मसला है। दहशतगर्दी के जरिए अफरा तफरी फैलाने की मज़मूम कोशिश सख्ती से कुचल देंगे। दहशतगर्दों के साथ आइन और कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। कौम ने बड़ी कुर्बानियाँ देकर दहशतगर्दी को ख़त्म किया। दहशतगर्दों की बैरूनी सहूलतकारी और पनागाहों का भी सद्देबाब करेंगे। कौम अपनी बहादुर अफवाज के शाना बशाना दहशतगर्दी का खात्मा करके रहेगी। शोहदा की कुर्बानियां ज़ाया नहीं होने देंगे। मुसल्लह अफवाज, पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। तर्जमान पाक फौज मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि बन्नू में सीटीडी कंपाउंड में फायरिंग के तबादले में 25 दहशतगर्द मारे गए। 7 दहशतगर्दों ने सरेंडर किया। ऑपरेशन के दौरान 3 अफसरान समेत 10 जवान जख्मी हुए, जबकि सीटीडी के 2 अहलकार शहीद हुए। बन्नू में सीटीडी कंपाउंड पर बाहर से हमला नहीं किया गया, बल्कि 18 दिसंबर को सीटीडी कम्प्लेक्स में ज़ेर तफ्तीश 35 दहशतगर्द मौजूद थे, जिनमें से एक दहशतगर्द ने सीटीडी अहलकार को काबू करके इसका असलहा छीन लिया। मुल्क में किसी दहशतगर्द ग्रुप को फाल नहीं होने देंगे। शोहदा की कुर्बानियां हमारे अज़म को बढ़ाती हैं। मगरिब की तरफ से दहशतगर्दी की हवा को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कलअदम जमात पर हुकूमत अपनी पॉलिसी वाज़े कर चुकी है। दहशतगर्दी की हर लहर को कुचलने की सलाहियत रखते हैं। अमरीका का पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्द हमलों में इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन ने बताया कि उनकी पाकिस्तानी हम मनसब बिलावल भुट्टो जरदारी से बात हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी को सैलाब ज़दगान की हमायत के हवाले से यकीन दहानी करवाई गई। सैलाब ज़दगान की मुसलसल मदद की हमायत करते हैं। आइंदा माह एक नतीजा खेज मौसमियाती कॉन्फ्रेंस के लिए पुरुम्मीद हैं। अफगानिस्तान को अपने मुल्क से पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ रोकनी होंगी। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का अफगानिस्तान को इंतबाह। कहा, तालिबान को अपने मुल्क में दहशतगर्दी की तमाम सरगर्मियों को रोकना होगा, जिनसे खित्ते के दीगर ममालिक और पाकिस्तान से ताल्लुकात मुतासिर हों। मजीद कहा, पाकिस्तान में सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। आलमी बरादरी को पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए मुतहर्रिक कर रहा हूँ। पाकिस्तान में सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई, जिसका खुद मुशाहिदा किया। ये आलमी बरादरी की जिम्मेदारी है कि वो मौसमियाती तब्दीलियों के मामले पर पाकिस्तान की मदद करे। पाकिस्तान को आलमी बरादरी के मजबूत साथ की ज़रूरत है।
پاکستان کے معاشی مفادات امریکہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا واشنگٹن میں اٹلانٹک کونسل ساؤتھ ایشیا کے مباحثے سے خطاب۔ کہا پاکستان اور امریکہ مل کر کام کرنے کے خواہاں ہیں اور دو طرفہ تعلقات کو وسعت دینا چاہتے ہیں۔ دونوں ممالک مختلف شعبوں میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ زراعت، صحت اور دیگر شعبوں میں تعاون کے مواقع موجود ہیں۔ سیلاب کی تباہی سے نمٹنا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ پاکستان میں سیلاب سے 3 کروڑ 30 لاکھ افراد متاثر ہوئے۔ متاثرین کی بحالی کے لیے عالمی تعاون کی ضرورت ہے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کی امداد کے حوالے سے اپیل پر ان کے مشکور ہیں۔ حکومت عیاشیاں ختم کرنے کے بجائے عوام پر بوجھ ڈال رہی ہے۔ فواد چوہدری کی حکومت پر لفظی گولہ باری۔ ٹویٹر بیان میں کہا رات 8 بجے ریسٹورانٹس بند کرنے کا فیصلہ اس انڈسٹری سے جڑے لاکھوں لوگوں کی کمر توڑ دے گا۔ حکومت کے پاس تیل خریدنے کے پیسے نہیں تو بجلی بچانے کا یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ساری کابینہ ہر وقت بیرونی دورہ پر رہتی ہے۔ اپنی عیاشیاں ختم کرنے کی بجائے بوجھ عوام پر ڈالا جا رہا ہے جو ناقابل قبول ہے۔ میدان لگ چکا، تحریک انصاف اعتماد کا ووٹ لے یا پنجاب حکومت چھوڑ دے۔ وفاقی وزیر خارجہ سعد حفیظ کا پی ٹی آئی کو مشورہ۔ ٹویٹر پر کہا میدان لگ چکا ہے، لگانے والے عمران نیازی خود ہیں۔ آپ نے اسمبلی توڑنے کا اعلان کیا، ہم نے بچانے کا۔ اب بہانے گڑھ کر بھاگو نہیں، مقابلہ کرو۔ اسمبلی توڑنے کا شوق کے پی کے میں پورا کر لو، مگر آپ سے نہیں ہوگا۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے پی ڈی ایم زمینی حقائق سے بے خبر ہے۔ گندم، گیس اور بجلی مہنگی ہونے کے ساتھ ساتھ نایاب ہو چکی ہے۔ ٹویٹر پیغام پر کہا سٹاک مارکیٹ 40,000 پوائنٹ سے نیچے گئی ہے۔ اسلام آباد کے بلدیہ سے بھاگنے والے الیکشن سے فراری ہیں۔ انسانی خوراک تو کیا، مرغیوں کی خوراک بھی نہیں۔ مارکیٹیں 8 بجے بند کرانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ الیکشن ہی عوام کا اعتماد بحال کریں گے۔ 27 کلومیٹر کے اقتدار کو بچانے کے لیے حکمرانوں نے سارے ملک کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ گورنر اور سپیکر میں پھڈا ہے، پیٹرولیم اور خارجہ میں پھڈا ہے، سابق اور موجودہ وزیر خزانہ میں پھڈا ہے، ہر طرف پھڈا ہی پھڈا ہے۔ احتساب عدالت نے آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی اور نواز شریف کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس نیب کو واپس بھیج دیے۔ احتساب عدالت کے ایڈمنسٹریٹو جج محمد بشیر نے ریفرنس نیب کو واپس بھجوائے۔ ملزمان پر قومی خزانے کو 11 کروڑ روپے نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔ نیب ترمیم کے بعد 50 کروڑ روپے کے الزام پر نیب کیس بنتا ہے۔ نواز شریف کو توشہ خانہ ریفرنس میں اشتہاری قرار دیا گیا تھا۔ شریک ملزمان نے نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت ریفرنس ختم کرنے کی درخواست دائر کی تھی۔ آصف زرداری اور یوسف رضا گیلانی نے بھی ترمیمی آرڈیننس کے تحت درخواست دائر کر رکھی تھی۔ قومی اسمبلی سے استعفوں کی تصدیق کے معاملے پر پی ٹی آئی کا ایک بار پھر سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ۔ پی ٹی آئی استعفوں کی منظوری کے لیے عدالت سے رجوع کرے گی۔ پی ٹی آئی ایوان میں جانے کا اعلان کیا تو اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ اسپیکر کے روبرو جانے کے اعلان پر اسپیکر چھٹی پر چلے گئے۔ جی ٹی روڈ پر دھند کے باعث پیش آنے والے ٹریفک حادثے میں 5 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ حادثہ گجرات کے علاقے سبزی منڈی کے قریب پیش آیا، جہاں دھند کے باعث ٹرک اور رکشے میں تصادم ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو اہلکار موقع پر پہنچ گئے اور لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے گجرات سبزی منڈی کے قریب ٹریفک حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اور رہنما تحریک انصاف شیری مزاری کے شوہر انتقال کر گئے۔ سابق وفاقی وزیر شیری مزاری کے اہل خانہ کی جانب سے ان کے شوہر ڈاکٹر تابش حاضر کے انتقال کی تصدیق کر دی گئی۔ ڈاکٹر تابش ماہر امراض اطفال تھے۔ اہل خانہ کے مطابق ڈاکٹر تابش حاضر کی نماز جنازہ شام 4 بجے 75 بی بلاک ماڈل ٹاؤن لاہور میں ادا کی جائے گی۔ اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔